रफ़ा यदैन कहते हैं नमाज के वक़्त हाथ उठाने को। अगर मैं समझता हूँ कि देखें, अगर रफ़ुल यदैन मनसूख हो गया होता या कोई मकरूह इसको समझा जाता तो ये अब तक जारी ना होता। अब तक तकबीर तहरीमा में रफ़ुल यदैन हर कोई करता है, किसी भी मसलक से है, जो भी है, हर कोई करता है। तो इसका मतलब क्या है कि रफ़ुल यदैन करना सुन्नत है, नमाज का हिस्सा है, और ये कोई मकरूह फ़ेल नहीं है, और ये नमाज का एक जुज़ है। और अगर रफ़ुल यदैन करना गुनाह है या इसमें जो है वो गलत है, तो हम ईदैन की नमाज में भी तो रफ़ुल यदैन करते हैं 6 ज़ायद तकबीरों के साथ, तो हर तकबीर पर रफ़ुल यदैन है, तो वहाँ पर हम क्यों करते हैं फिर? और दूसरी बात, हम इशा की नमाज में जो वितर हैं, जब तीसरी रकत में हम दुआए कनूत पढ़ते हैं तो उससे पहले रफ़ुल यदैन किया जाता है, तो वहाँ पर क्यों करते हैं? ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसको आप करेंगे तो गुनहगार हो जाएंगे। हाँ, ये चांसेस हैं, ये पॉसिबिलिटीज़ हैं कि अगर आप छोड़ेंगे तो गुनहगार हो सकते हैं। मुझे ये बताएं, क्या रफ़ुल यदैन करना क्या ऐसा है कि वो घोड़े की दुमों की तरह हाथ को हिलाना है? नहीं ना हो सकता। तो इसलिए इसको उससे तशबीह करार देना कि रफ़ुल यदैन के मुतालिक ये हदीस है तो ये गलत है। रफ़ुल यदैन करना बिल्कुल ठीक है और करना चाहिए, मैं कहता हूँ। और ना करने वाला तो जो है ना, मैं समझता हूँ कि गुनहगार हो सकता है, लेकिन जो करने वाला है वो गुनहगार नहीं हो सकता। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक पोस्ट मेरी नज़र से अभी गुजरी है सोशल मीडिया पे, मैंने देखा एक तस्वीर है, एक मस्जिद की तस्वीर है। मस्जिद के पिलर पर एक नोटिस चिपका किया हुआ है जहां पर लिखा है रफ़ा यदैन करना मना है, यानी कि इस मस्जिद में रफ़ा यदैन करना मना है। अब मैंने पहले भी मैंने इस पर बात की थी कुछ कि रफ़ुल यदैन के हवाले से, तो काफ़ी मुझे मैसेजेस मौसूल हुए थे कि हमें भी बताएं कि रफ़ुल यदैन क्यों करना चाहिए और इसके आप हक में क्यों बात करते हैं। तो आज मैं आपके सामने तफसीली थोड़ी सी और मुख्तसर कोशिश करूंगा कि मुख्तसर आपको समझा दूं कि रफ़ा यदैन करना क्यों चाहिए और ना करने का क्या नुकसान है, जो भी है अहादीस के तनाजुर में, और इसके आपकी नमाज पर क्या असरात हैं। तो सबसे पहले मैं हदीस नकल करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज इस तरह अदा करो जैसे मुझे अदा करते हुए देखो या देखा। तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज किस तरह अदा की, वो हमें कैसे पता चलेगा? वो हमें अहादीस के जरिए पता चलता है। अब रफ़ा यदैन करने के हवाले से मैं अब एक एक हदीस अगर आपके सामने बयान करूं तो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, लेकिन मैं कोशिश ये कर रहा हूं कि आपको एक मुख्तसर जो है ना मैं समझा सकूं। रफ़ा यदैन करने के हवाले से सही मुस्लिम व सही बुखारी, जो कि कुरान के बाद सबसे ज़्यादा हमारे लिए इस्लामी मोतबर किताबें हैं, उनमें 50 से ज़ायद अहादीस ऐसी हैं जो रफ़ा यदैन करने के हवाले से हैं, रफ़ा यदैन करने के हक में हैं। जबकि उसके अगेंस्ट रफ़ा यदैन तर्क यफ़ादैन के हवाले से सिर्फ चंद अहादीस हैं, और उनके बारे में भी जो है ना वो मतलब कि इख्तिलाफ पाया जाता है कि वो ज़ईफ़ हदीस हैं। अब्दुल्ला इब्न मसूद की एक रवायत है, अहादीस वो बयान करते हैं हदीस के। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नमाज के लिए खड़े हुए तो उन्होंने तकबीर तहरीमा कही, यानी कि फर्स्ट टाइम जो है ना वो रफ़ा यदैन किया। और रफ़ा यदैन कहते हैं नमाज के वक़्त हाथ उठाने को। अब इस तरह जो हाथ उठाते हैं, तो उन्होंने एक दफ़ा ही किया, उसके बाद नहीं किया, मतलब कि जैसे रुकू में जाने से पहले और रुकू से उठने के बाद नहीं किया। ये सिर्फ एक रवायत है अब्दुल्ला इब्न मसूद की, जिस पर रिलाई किया जाता है तर्क यफ़ादैन के लिए। हमारे जो 4 बड़े इमाम हैं फ़िक़्ह के हवाले से, इमाम अबू हनीफ़ा, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मालिक, तो इन चारों इमामों की इस पर क्या आरा है और इनका क्या व्यू है वो भी मैं आपको बताता हूँ। कंक्लूसिवली जो है ना रफ़ुल यदैन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके हवाले से जो इमामों की राय है वो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की ये राय है कि रफ़ुल यदैन करना चाहिए। तो तर्क रफ़ुल यदैन के हक में सिर्फ इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की राय है कि वो कहते हैं उनके मुताबिक रफ़ुल यदैन जो है वो मनसूख हो गया या तर्क हो गया, या नहीं करना चाहिए। बाकी जो तीनों इमाम हैं वो उनके मुताबिक रफ़ुल यदैन करना चाहिए, ये सुन्नत है। और ज़्यादातर अहादीस भी रफ़ुल यदैन करने के हवाले से हैं, जबकि तर्क रफ़ुल यदैन के हवाले से सिर्फ चंद एक अहादीस हैं, और वो भी उनमें इख्तिलाफ पाया जाता है कि वो ज़ईफ़ अहादीस हैं। अच्छा, एक और हदीस है जिसको रफ़ुल यदैन के तर्क करने के मुतालिक जोड़ा जाता है कि उसमें आप सब ने रफ़ुल यदैन करने से मना फरमाया है। अब उसमें जो है ना वो है कि आप सब ने अपने सहाबा को फरमाया कि
کہ تم اس طرح جو ہے نا وہ نماز کے دوران ہاتھ نہ ہلایا کرو جیسے کہ گھوڑوں کی دموں کی طرح جو ہے نا وہ ہاتھ نہ ہلایا کرو۔ اس حدیث کو بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس میں رفع الیدین سے منع کیا گیا، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ رفع الیدین جو ہے وہ رکوع میں جانے سے پہلے اور رکوع میں اٹھنے کے بعد ہوتا ہے مخصوص وقت پر، اور اس میں جب منع کیا گیا ہے جو اپنے ہاتھوں کو گھوڑوں کی دموں کی طرح ہلانے سے، وہ دوسرے کاموں سے منع کیا گیا، کیونکہ اس ٹائم جب دوسرے صحابی ایک دوسرے کو سلام کیا کرتے تھے تو وہ ہاتھ بھی اٹھا کر جو ہے نا وہ اشارہ کرتے تھے، سلام کا جواب دیتے تھے۔ اس سے متعلق جو ہے نا یہ حدیث ہے۔ مجھے بتائیں کہ اگر آپ اس کو اس رفع الیدین کے حوالے سے جوڑتے ہیں اس حدیث کو، تو مجھے بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے رفع الیدین کی تشبیہ کیا اس چیز سے دیتے کہ آپ تم گھوڑوں کی دموں کی طرح یہ ہلا رہے ہو؟ مجھے یہ بتائیں، کیا رفع الیدین کرنا کیا ایسا ہے کہ وہ گھوڑے کی دموں کی طرح ہاتھ کو ہلانا؟ نہیں نہ ہو سکتا۔ تو اس لیے اس کو اس سے تشبیہ قرار دینا کہ رفع الیدین کے متعلق یہ حدیث ہے تو یہ غلط ہے، اور یہ غلط فہمی ہے، اور یہ مطلب کہ بالکل درست نہیں ہے۔ اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، اگر رفع الیدین منسوخ ہو گیا ہوتا یا کوئی مکروہ اس کو سمجھا جاتا تو یہ اب تک جاری نہ ہوتا۔ اب تک تکبیر تحریمہ میں رفع الیدین ہر کوئی کرتا ہے، کسی بھی مسلک سے ہے جو بھی ہے، ہر کوئی کرتا ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ رفع الیدین کرنا سنت ہے، نماز کا حصہ ہے، اور یہ کوئی مکروہ فعل نہیں ہے، اور یہ نماز کا ایک جز ہے۔ اب صرف اختلاف آتا ہے رکوع میں جانے سے پہلے اور رکوع سے اٹھنے کے بعد۔ اب دیکھیں، وہاں پر اگر احادیث سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا ہے تو ہمیں بھی کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے منسوخ ہونے کے جو چانسز ہیں، منسوخ ہونے کے جو روایات ہیں وہ ضعیف ہیں، اور ان پر جو ہے ہمیں مطلب کہ اگر ہم ان پر رلائی کرتے ہوئے اس کو اگر چھوڑیں تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ہم کوئی یہ درست ہوگا۔ اور اگر رفع الیدین کرنا گناہ ہے یا اس طرح جو ہے وہ غلط ہے، تو ہم عیدین کی نماز میں بھی تو رفع الیدین کرتے ہیں 6 زائد تکبیروں کے ساتھ، تو ہر تکبیر پر رفع الیدین ہے، تو وہاں پر ہم کیوں کرتے ہیں پھر؟ اور دوسری بات، ہم عشاء کی نماز میں جو وتر ہیں، جب تیسری رکعت میں ہم دعائے قنوت پڑھتے ہیں تو اس سے پہلے رفع الیدین کیا جاتا ہے، تو وہاں پر کیوں کرتے ہیں؟ تو بات یہ ہے کہ یہ کوئی اتنی زیادہ کمپلیکیٹڈ ایک چیز نہیں ہے کہ ہم اس کو کمپلیکیٹڈ بنائیں اور اس کی بنا پر اختلافات اس شدید نوعیت کے ہم پیدا کر دیں کہ ہم اس کی بنا پر لوگوں کو جج کرنا شروع کر دیں اور ان کو جو ہے نا وہ معیوب سمجھیں اور ان کو الاؤ نہ کریں کہ بھائی جس طرح یہ مسجد میں ایک نوٹیفیکیشن لگایا ہوا ہے رفع یدین کرنا منع ہے۔ بھائی یہ سنت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اگر یہ عمل نہ کیا ہوتا تو پھر آپ اس کو روکتے تو سمجھ آنی تھی، جبکہ نماز کا حصہ ہے، ہر کوئی مسلمان کرتا ہے۔ فرسٹ تکبیر جو ہے وہ تو ہر کوئی کہتا ہے، تو اس کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے رکوع سے جانے سے پہلے، رکوع میں اٹھنے کے بعد، تو وہ لوگ کو جو کر رہے ہیں تو ان کو وہ سنت کے مطابق کر رہے ہیں۔ لیکن اب جہاں سے ترک رفع یدین ہے وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو ماننے والے ہیں یا ان کے جو فالوور ہیں، وہ ان کی تقلید میں وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں کرنا چاہیے۔ امام رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں انہوں نے اپنی اجتہاد کے ذریعے اس کو جو ہے نا وہ اس سے چھوٹ قرار دی ہے کہ نہ کریں، تو لیکن انہوں نے اس سے منع بھی نہیں کیا۔ یا تو وہ منع کرتے کہ جی منع اس طرح کرتے کہ آپ کریں گے تو گنہگار ہو جائیں گے، نہیں کرنا چاہیے تو منسوخ ہو گیا۔ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو آپ کریں گے تو گنہگار ہو جائیں گے۔ ہاں یہ چانسز ہیں، یہ پاسبلٹیز ہیں کہ اگر آپ چھوڑیں گے تو گنہگار ہو سکتے ہیں۔ وہ کولیکٹیولی دیکھا جائے تو جو ہم میرٹ پر دیکھیں تو احادیث کی تناظر میں بھی اور عمومی طور پر اب بھی پریکٹیکلی جو ہے رفع الیدین باقی نمازوں میں ہے، عیدین کی نمازوں میں، وتر کی نماز میں بھی ہے، اور ہر نماز میں ہے فرسٹ جو رکعت سے پہلے تکبیر تحریمہ۔ تو اگر ہم رکوع میں جانے سے پہلے، رکوع سے اٹھنے کے بعد بھی سنت کے مطابق اب ہم کر لیں گے رفع الیدین، تو وہ کوئی بری بات نہیں ہے، کوئی معیوب بات نہیں ہے، بلکہ ہم سنت کی پیروی کر رہے ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا کہ صلو کما رأیتمونی اصلی، قرآن میں اللہ نے نماز ادا کرنے کا حکم دیا ہے، لیکن نماز کس طرح ادا کرنی ہے وہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے طریقے سے سکھایا کہ اس طرح ادا کرنی ہے، نماز ادا کر کے سکھائیے۔ تو یہ جو ہے نا آپ اس کو فالو کریں، رفع الیدین کرنا بالکل ٹھیک ہے اور کرنا چاہیے میں کہتا ہوں،
اور نہ کرنے والا تو جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ گنہگار ہو سکتا ہے، لیکن جو کرنے والا ہے وہ گنہگار نہیں ہو سکتا۔